नाज़रीन मोहतरम, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, हम आपको एक ऐसी ख़वातीन के बारे में बताना चाहते हैं। ये ऐसी ख़ातून है जो साबिक़ मशरक़ी पाकिस्तान और मौजूदा बांग्लादेश के हवाले से बांग्लादेश में पैदा हुई और अब पाकिस्तान के किस कोने में रहती है और क्या इसके हालात ज़िंदगी है और पाकिस्तान के किस ओहदे पर रही। नाज़रीन मोहतरम, 22 जनवरी 1957 को साबिक़ मशरक़ी पाकिस्तान और मौजूदा बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका में पैदा होने वाली परवीन रहमान साहिबा बिलाखिर 1971 को अपने लुटे पुटे ख़ानदान के साथ कराची पहुंची। दिलचस्प बात तो ये है कि उनके ख़ानदान ने 1962 में बाहर से मशरक़ी पाकिस्तान हिजरत की थी, मगर हालात की नज़ाकत ने उन्हें सिर्फ़ 9 साल बाद दोबारा हिजरत पर मजबूर कर दिया। महज 15 से 20 मिनट में इनके ख़ानदान को ढाका में घर खाली करने का आर्डर मिला और इनका घराना सिर्फ़ अपनी जान और इज़्ज़त व आबरू के साथ कराची पहुंचा। कराची में कुछ दूसरी किस्म की परेशानियों का सामना था। बहरहाल परवीन रहमान का तल्लुक़ क्योंकि एक पढ़े लिखे घराने से था, इसलिए उनको फ़ौरन ही सेंट पैट्रिक्स स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। स्कूल और कॉलेज से फ़ारिग होने के बाद उन्होंने दाऊद इंजीनियरिंग कॉलेज से 1982 में आर्टिकल्चर की डिग्री हासिल की और अपने आखिरी साल के प्रोजेक्ट के लिए किसी डिफेंस और एलियट के क्लास का इंतखाब करने की बजाय कायदाबाद जैसे पसमानदा तरीन इलाके में दिन रात एक करके अपना फ़ाइनल ईयर प्रोजेक्ट मुकम्मल किया, जिसमें बड़ी तफसील के साथ वहाँ मौजूद शहरी और तरक्याती मसाइल लेकर उनके हल तक सैर हासिल मवाद बाद इकट्ठा करके अपने आखिरी साल के प्रोजेक्ट के तौर पर जमा करवा दिया। एक साल बाद ही 1983 में अख्तर हमीद ख़ान, जो कि औरंगी पायलट प्रोजेक्ट के डायरेक्टर थे, उन्होंने इस हीरे को तलाश कर लिया और अपने साथ परवीन रहमान को जॉइंट डायरेक्टर लगा लिया। दो हिजरतों की तकलीफ़ और एक दफ़ा नहीं बल्कि 2 दफ़ा अपना हंसता बसता सामान से सजा खुशियों से भरा घर छोड़ने का दुख और तकलीफ़ परवीन रहमान को औरंगी ले आया। औरंगी टाउन कराची की वो बस्ती जहां सबसे ज़्यादा महाजरीन आकर आबाद हुए, बल्कि अगर ये कहा जाए कि वहां ज़्यादातर 2 दफ़ा हिजरत करने वाले आबाद हुए तो गलत ना होगा। परवीन रहमान ने ज़िंदगी का मिशन बनाया कि कभी किसी को बेछत और बेआसरा नहीं होने देना चाहिए। उन्होंने बड़ी तहकीक और मेहनत के बाद औरंगी टाउन की गलियों में घंटों ख्वार होकर हर गली का नक्शा अपने हाथ से बनाया और वहाँ के लोगों को अपनी मदद आपके तहत सीवरेज लाइन इंतहाई सस्ते तरीक़ों से डालना सिखाई। आम आदमी के साथ बैठकर उनके घरों में जाकर उनकी तकलीफ़ों को महसूस करने की कोशिश की। 1986 में उन्होंने नीदरलैंड के इंस्टीट्यूट ऑफ हाउसिंग स्टडीज़ के हाउस बिल्डिंग और अर्बन प्लानिंग में अपना पोस्ट ग्रेजुएट मुकम्मल किया। आप ज़रा पहले के लोगों का इखलास मुलाहिज़ा करें कि इंतहाई मॉडरेट घराने से तल्लुक़ रखने वाली लड़की जो दुनिया की चकाचौंध देख कर चुकी थी, मगर फिर भी कराची के पसमानदा तरीन इलाके में रहकर उनकी मदद कर रही हो और चाहती हो कि किसी तरह औरंगी के लोग तरक्की कर जाएं। 1986 के बाद कराची और बिलखसूस औरंगी के हालात बद से बदतर होना शुरू हो गए, मगर इन हालात में भी वो खातून रोज़ अपने दफ्तर जाती, कभी महल्ले के मुअज़्ज़िज़ीन के साथ मीटिंग करके उन्हें समझाती और कभी इलाका मकीनों को एहसास दिलाती कि इन्हें पसमानदा ज़िंदगी यकीनन आपकी मुंतज़र नहीं है। परवीन रहमान की रिसर्च के मुताबिक क़याम पाकिस्तान के बाद और ख़ुसूसन 1971 की हिजरत के बाद कराची में किसी भी किस्म की कोई तरतीब और प्लानिंग नहीं की गई। हत्ता कि 2010 तक भी कराची और हैदराबाद में 4 लाख से ज़ायद घर बनाने की गुंजाइश मौजूद थी और अगर हुकूमत ज़रा सी सहूलत फराहम करती तो लोग बड़ी तादाद में कच्ची बस्तियाँ
بستیاں بنانے کی بجائے وہاں آباد ہو جاتے۔ مثال کے طور پر لائنز ایریا برطانوی فوجی کی بیرکوں کی جگہ تھی، اسے مزید بہتر بنایا جا سکتا تھا، مگر وہاں بغیر کسی پلاننگ کے بس لوگوں کو ان کے حال پر بسنے کے لیے چھوڑ دیا گیا، اور اسی طرح لائنز ایریا کی کچی آبادی وجود میں آ گئی، اور اسی طرح ہر جگہ پورے شہر میں کچی آبادیاں بنتی چلی گئی۔ پروین رحمان کی تحقیق کا دائرہ سیوریج لائن تک وسیع ہو گیا۔ وہ پورے کراچی میں گھومتی رہیں اور دیکھتی رہیں تھی کہ آخر یہ نالے کہاں گرتے ہیں اور کہاں سے شروع ہوتے ہیں اور ان کو کن مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے کراچی سے نکلنے والے تمام نالوں کی انتہائی اور ابتدائی معلومات کی تو وہ مزید حیرت کے سمندر میں غوطے کھانے لگی کہ کراچی میں تو نالے پلاٹوں کی طرح بک رہے تھے، بلکہ نالوں کی خرید و فروخت سرکاری سطح پر جاری تھی۔ سیوریج نالوں سے شروع ہونے والی یہ تحقیق انہیں کراچی میں پانی کی عدم فراہمی کی تحقیق پر لے آئی، اور پروین رحمان نے بنفس نفیس جا کر دریائے سندھ اور جب ہب ڈیم سے لے کر گھاروں پیپری سے مزید نچلے علاقوں میں جا کر تحقیق کی تو ان پر حیرت کے مزید سمندر ہوتے چلے گئے، اور انہیں معلوم ہوا کہ تیر کھا کے دیکھا جو کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی جو اس شہر کے حقوق کے نام پر ووٹ لے رہے تھے، دراصل وہی تو اس شہر کے حقوق پر ڈاکہ ڈال رہے تھے۔ جن کو اپنا محافظ سمجھا جا رہا تھا وہ تو خود جگہ جگہ واٹر ہائیڈرینٹس بنا رہے تھے، نالوں پر قبضہ کر کے حسین خوبصورت بستیاں آباد کر رہے تھے، حتیٰ کہ وہ کراچی کی نکاسی کے عین منہ پر ایک ایسا خوش نما داغ لگا رہے تھے جو بظاہر بڑا حسین معلوم ہوتا تھا۔ جو لوگ دے رہے ہیں تمہیں فراقت کا فریب، ان کی تاریخ پڑھو گے تو دہل جاؤ گے۔ آج سے 10 سال پہلے انہوں نے تمام ثبوت اور شواہد کے ساتھ بتا دیا تھا کہ جس دن بھی کراچی میں ایک حد سے زیادہ بارش ہوئی اس دن کراچی کے مضافات اور کراچی کے اشرافیہ ایک جیسی مصیبت کا شکار ہو جائیں گے، کیونکہ آپ نالوں پر قبضہ کر سکتے ہیں مگر نالوں کے پانیوں پر بہرحال آپ کا قبضہ نہیں ہو سکتا۔ 2011 اور 2012 میں ان کے شائع ہونے والی رپورٹس نے اصل میں سرکار اور وقار دونوں کے چہروں پر سے بے نقاب نوچ لیا، اس لیے پہلے ان کے دفتر میں گھس کر لوگوں کو دھمکیاں دی گئیں۔ بالآخر 13 مارچ 2013 کو 4 مسلح افراد نے انہیں گولیوں سے بھون ڈالا۔ پروین رحمان کے جملے سونے سے لکھے جانے کے قابل ہیں کہ اس شہر کا مسئلہ میگا پروجیکٹس نہیں ہے بلکہ میگا مینجمنٹ ہے۔ آپ 1100 چھوڑیں 2400 ارب کے پیکچر کا اعلان کر دیں، پھر بھی اس شہر کا کچھ بھی نہیں ہونے والا، کیونکہ اس شہر کو میگا مینجمنٹ کی ضرورت ہے۔ اس شہر کو پروین رحمان جیسے دل رکھنے والے چاہیے جو رنگی کے لوگوں کو اپنی مدد آپ پر لگا دے، جو کم سے کم وسائل میں زیادہ سے زیادہ مسائل حل کر سکتے ہوں، جن کے پاس ٹیم ہو، ویژن ہو، اور سب سے بڑھ کر امانت داری اور دیانت داری ہو، جو نہ صرف اس شہر پر حکومت کر کے دکھائے جا چکے ہیں بلکہ خود کو منوا بھی چکے ہوں۔ اب اس شہر کو اعلیٰ ترین مینجمنٹ کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے آپ دیانتدار قیادت کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ آپ کے سامنے دیانتدار قیادت صرف جماعت اسلامی ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور جماعت نہیں ہے، اور یہی حل صرف جماعت اسلامی ہے۔